अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मोहम्मद बिन सलमान ये इस वक्त दुनिया का ऐसा मशहूर नाम है कि जिसको शायद ही आप में से किसी ने ना सुना हो, क्योंकि मैं समझता हूँ कि आज के दौर में जो इंसान ज़रा बराबर भी बैनुल-अक़वामी सियासत की समझ बूझ रखता है तो इसने ना सिर्फ इस नाम को सुना होगा बल्कि वो इस इंसान को भी अच्छी तरह जानता होगा। मोहम्मद बिन सलमान कोई आम नहीं बल्कि इस इंसान का नाम है कि जिसको इस वक्त सऊदी अरब का सबसे ताकतवर और सबसे अमीर शख्स माना जाता है। ना सिर्फ सऊदी अरब बल्कि दुनिया के सबसे ताकतवर इंसानों की लिस्ट में इस नाम को शामिल किया जाता है। 2017 से लगातार मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब की दूसरी सबसे ताकतवर पोजीशन पर बैठे हैं, वो पोजीशन के जिसको क्राउन प्रिंस या फिर वली अहद के नाम से जाना जाता है। मगर ये भी याद रहे कि ये दूसरी पोजीशन पर सिर्फ और सिर्फ नाम के लिए बैठे हैं, वरना इनके काम तो सारे के सारे पहली पोजीशन वाले हैं। और इस बात में भी कोई शक नहीं कि 3-4 सालों से लगातार पूरे के पूरे सऊदी अरब को सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद बिन सलमान ही चला रहे हैं, क्योंकि पहली पोजीशन यानी बादशाह की कुर्सी पर बैठने वाले उनके वालिद सलमान बिन अब्दुल अजीज़ तो बहुत ज़्यादा बूढ़े हो चुके हैं और उनको तो बहुत कम मौक़ों पर ही देखा जाता है। तो इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि पूरा का पूरा सऊदी अरब इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान की मुट्ठी के अंदर है। मगर आपको ये जानकर शदीद हैरानी होगी कि जिस मोहम्मद बिन सलमान को आज के दौर में सऊदी अरब का सबसे ताकतवर इंसान माना जाता है, इस मोहम्मद बिन सलमान को सन 2017 से पहले शायद ही कोई इंसान जानता हो। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के अल सऊद ख़ानदान की तारीख़ के पहले ऐसे इंसान हैं कि जिनको इतनी कम उम्र में क्राउन प्रिंस बनाकर उनके हाथों में सारी ताकत दे दी गई, वरना तो अभी तक जिस इंसान के हाथ में भी सऊदी अरब की बागडोर दी गई तो वो हमेशा 50 या 60 साल की उम्र से ऊपर ही का होता था। और अगर ये मामला ऐसे ही चलता रहा तो बहुत जल्द ही हम लोग ये भी देखेंगे कि मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब की तारीख़ के सबसे जवान बादशाह भी बन जाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर है कि जिस हिसाब से वो इतने ताकतवर होते जा रहे हैं तो इस बात में कोई शक नहीं कि आने वाले दौर में सऊदी अरब के बादशाह तो वही बनेंगे। दोस्तों, ये कहावत 100% दुरुस्त है कि इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठने वाला स्याह सफ़ेद का मालिक बन जाता है, और ये वो नश है कि जो सर चढ़ कर बोलता है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान भी इस हवाले से खासे मकबूल हैं कि जिनके मुतल्लिक ये ख्याल किया जाता है कि ये अपने मुखालफीन को चुन चुन कर रास्ते से हटा रहे हैं। और जमाल खशोगी के कत्ल के बाद ये अफवाहें गर्दिश में है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान दुनिया के ताकतवर तरीन और खुदगर्ज हुक्मरान हैं जो अपने मुफाद की खातिर किसी को भी कत्ल करवा सकते हैं। और मोहम्मद बिन सलमान से कुछ लोग शदीद नफ़रत क्यों करते हैं, तो आज की वीडियो में हम इसी मौजू पर खुलकर बात करेंगे कि अपने मुफाद की खातिर मोहम्मद बिन सलमान ने आज तक क्या कुछ किया और आइंदा सालों में वो क्या कुछ कर सकते हैं। दोस्तों, सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, जिनको MBS भी कहा जाता है, सऊदी बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और इनकी तीसरी बीवी फारदा के सबसे बड़े बेटे हैं। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने 24 साल की उम्र में सियासत में दिलचस्पी लेना शुरू की, और जब 2009 में उन्हें अपने वालिद का मुशीर ख़ास मुकर्रर किया गया तो दुनिया भर में उनको जारहाना लीडर के तौर पर जाना जाने लगा, जबकि उनकी शख्सियत हमेशा से तनाज़ात में घिरी रहती है। 1985 में पैदा होने वाले मोहम्मद बिन सलमान दीगर सऊदी शहज़ादों से खासे मुख्तलिफ है। वो बचपन ही से अरब तहज़ीब व सकाफ़त और इक़्तिदार और रवायात के शायदा हैं, तो इसलिए उन्होंने मगरबी ममालिक से तालीम हासिल नहीं की बल्कि शाह सऊद यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री ली। लेकिन नाक़दीन का ख्याल है कि यह मौसूफ ताकत के बलबूते पर क्राउन प्रिंस बने। दरअसल सऊदी शाही ख़ानदान की बात करें तो सऊदी बादशाहत में बाप की कुर्सी का असल हक़दार उसका बेटा नहीं बल्कि उसका वली अहद होता है। किंग अब्दुल अजीज़ को जदीद सऊदी अरब का बानी कहा जाता है कि जिनकी वफ़ात 1953 में हुई, तो उनकी वफ़ात के बाद उनके 6 बेटे एक के बाद एक सऊदी अरब के बादशाह बनते चले गए। उनके सबसे बड़े बेटे सऊद का दौरे हुकूमत 1953 से 1964 तक चला, और सऊद की वफ़ात के बाद उनके भाई शाह फैसल 1964 से 1975 तक सऊदी अरब के बादशाह रहे। इसके बाद शाह खालिद की बारी आई और उनका दौरे हुकूमत 1975 से 1982 पर मुहित रहा, और उनके बाद शाह फाद ने 2005 तक हुकूमत की। शाह फाद की वफ़ात के बाद शाह अब्दुल्ला 2005 से लेकर 2015 तक सऊदी अरब के स्याह सफ़ेद के मालिक बने रहे। और बाद अज़ां जब शाह अब्दुल्ला की वफ़ात हुई तो मोहम्मद बिन सलमान के वालिद यानी सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने सऊदी अरब का तख्त संभाल लिया, और अभी तक वो सऊदी अरब के बादशाह हैं। लेकिन दोस्तों, शाह सलमान के दौरे हुकूमत में पिछली रवायात को तोड़ते हुए बहुत कुछ रद्द-बदल कर दिया गया। अगर सऊदीया की कदीम रवायात को मद्देनज़र रखें तो इनके मुताबिक किंग सलमान के भाई को क्राउन प्रिंस बनना चाहिए था, मगर उन्होंने पिछली तमाम रवायात को तोड़ दिया और अपने भतीजे मोहम्मद बिन नाइफ को क्राउन प्रिंस बना डाला। लेकिन इसके पीछे बाकायदा एक साजिश तरतीब दी गई कि भाई से भाई को कुर्सी सौंपने की जो रवायत बरसों से चली आ रही थी,
اس کو بغیر کسی مزاحمت کے ختم کرنے کا ایک طریقہ متعارف کروایا گیا کہ اپنے بھائی کے بجائے اس کے بیٹے کو کراؤن پرنس یعنی ولی عہد بنا ڈالو۔ دوستو اس کے ساتھ ہی کنگ سلمان نے اپنے بیٹے محمد بن سلمان کو ڈیفنس منسٹر کا عہدہ بھی دے دیا، لیکن ٹھیک 2 سال بعد اپنے بھتیجے محمد بن نائف کو کراؤن پرنس کے عہدے سے ہٹا کر اپنے بیٹے محمد بن سلمان کو کراؤن پرنس بنا دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ محمد بن نائف کو اس عہدے سے ہٹانے کے لیے سازش رچائی گئی اور ان پر کافی دباؤ ڈالا گیا، مگر جب وہ نہ مانے تو انہیں گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا اور ان کے سارے بینک اکاؤنٹس کو فریز کر دیا گیا تاکہ وہ اپنے ہتھیار ڈال دیں۔ بالآخر طاقت کی جیت ہوئی اور محمد بن نائف نے عہدہ چھوڑنے کا اعلان کر دیا، لیکن اس کے بعد بھی محمد بن سلمان نے محمد بن نائف کو کڑی نگرانی میں رکھا اور 2 مارچ 2020 کو محمد بن نائف اور اس کے بھائیوں پر حکومت سے دھوکہ دہی کا الزام لگا کر جیل میں ڈال دیا گیا اور اس وقت سے لے کر آج تک وہ جیل میں ہی قید ہیں۔ دوستو محمد بن سلمان نے اقتدار سنبھالتے ہی تمام تر طاقت کا استعمال شروع کر دیا۔ محمد بن سلمان نے وہ کام کرنا شروع کیا جو آج سے پہلے کسی سعودی حکومت کے دور میں کسی نے نہیں کیے تھے۔ 2015 میں جب محمد بن سلمان ڈیفنس منسٹر بنے تو انہوں نے سب سے پہلے وہ کام کیا جو ان کی طاقت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ محمد بن سلمان نے ایران کے حامی حوثی باغیوں کو کچلنے کے لیے یمن پر حملہ کر دیا اور اس جنگ کے نتیجے میں یمن بالکل تباہ و برباد ہو گیا۔ اس جنگ نے نہ صرف بے شمار لوگوں کی جان لی تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ جنگ کے علاوہ بھی یمن میں رہنے والے ہزاروں بچوں اور عورتوں نے دم توڑ دیا تھا، اور ان بچوں اور عورتوں کے دم توڑنے کی وجہ وہ پابندیاں تھیں کہ جو محمد بن سلمان کی طرف سے یمن پر لگائی گئی تھیں، کیونکہ محمد بن سلمان نے یمن میں باہر سے آنے والی ہر چیز پر پابندی لگا دی تھی، تو نتیجے میں ہزاروں بچوں اور عورتوں نے صرف اور صرف بھوک کی وجہ سے دم توڑ دیا۔ اور اس کی جو تصویریں سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھیں وہ یقیناً نہ صرف رلا دینے والی بلکہ ہلا دینے والی بھی تھیں، جبکہ 7 سال گزرنے کے بعد بھی سعودی عرب حوثی جنگجوؤں کو ختم کرنے میں ناکام رہا اور بالآخر اسے حوثیوں کے ساتھ سیز فائر کرنا پڑا۔ اور اس کے علاوہ 2017 میں ایران کو معاونت فراہم کرنے والے سعودی عرب اور مڈل ایسٹ ممالک نے محمد بن سلمان کے کہنے پر قطر کا بائیکاٹ کر دیا۔ 2019 میں محمد بن سلمان نے تقریباً 50 سعودی کروڑ پتی شہزادوں کو گرفتار کرایا اور بیان یہ دیا کہ ان سب پر کرپشن کے الزامات تھے۔ ان تمام گرفتار شدہ افراد کے بینک اکاؤنٹ فریز کر دیے گئے اور ان سب گرفتار ہونے والوں میں دنیا کے 6 امیر ترین آدمی پرنس ولید بن طلال بھی شامل تھے۔ سعودی حکومت نے ان سے 106 بلین وصول کیا اور اس کے بعد انہیں رہا کیا گیا، لیکن اس کریک ڈاؤن کا اصل مقصد کرپشن ختم کرنا نہیں بلکہ محمد بن سلمان کی طاقت کو بڑھانا تھا۔ دراصل یہ وہ اقتدار اور طاقت کا نشہ تھا جو سر چڑھ کر بول رہا تھا، اور اس کا مقصد پوری دنیا میں اپنی طاقت کی نمائش کرنا تھا کہ سب جان لے کہ دراصل سعودی عرب کی تمام تر پاور کس کے کنٹرول میں ہے۔ اس کے بعد محمد بن سلمان کی حکومت نے سعودی عرب کے سخت ترین قوانین کو بھی نرمی سے بدل ڈالا۔ عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دے دی گئی اور جدہ اور ریاض میں ہونے والی میوزیکل کنسرٹ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی خصوصی ہدایت پر منعقد کروائے جاتے، کہ جس سے سعودی عرب میں فحاشی عام ہو گئی۔ اور اس کے علاوہ میڈیا کے معاملے میں محمد بن سلمان کی امیج بھی بہت زیادہ خراب ہے، اور ان کے دور میں جس نے بھی ان کے خلاف بولنے کی کوشش کی اس کو یا تو جیل میں بند کر دیا گیا یا پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا۔ ترکی کے شہر استنبول میں قتل ہونے والا سعودی عرب کا وہ مشہور جرنلسٹ آپ سب لوگوں کو بڑی اچھی طرح سے یاد ہوگا، کہ جس کو نہ صرف محمد بن سلمان کے ایک اشارے پر بری طرح سے قتل کیا گیا تھا بلکہ قتل کے بعد بھی اس کی لاش کو تیزاب کے اندر ڈال دیا گیا تھا۔ دوستو محمد بن سلمان جب سے اس کرسی پر بیٹھے ہیں تو تب سے لگاتار بڑی تیزی کے ساتھ سعودی عرب کی ساری طاقت اپنے ہاتھ میں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ کبھی بھی ان کے بوڑھے باپ کی اگر موت ہو گئی تو ہو سکتا ہے کہ ان کے خاندان کے لوگ ہی ان کے خلاف بغاوت کر دیں اور ان کو اس کرسی سے ہٹا دیں، کیونکہ ظاہر ہے زیادہ تر خاندان ان سے ناراض ہی رہتا ہے، تو بس اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ اپنے والد کی موت سے پہلے اپنا سارا راستہ صاف کر لیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔